बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शहरियार शौकत और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। प्रोग्राम है अब बोलेगा पाकिस्तान। पाकिस्तान ज़रूर बोलेगा, लेकिन इस पाकिस्तान में कुछ ऐसे लोग मौजूद हैं जो खाते तो पाकिस्तान का है, लेकिन पाकिस्तान और इस्लाम के खिलाफ जहर उगलना उनकी ड्यूटी है। ये लोग ऐसे अजीब व गरीब सिफ्त रखते हैं कि आप और मैं जब बोलेंगे तो हमारे मुंह से अल्फाज झड़ेंगे, और ये लोग जब बोलेंगे तो इनके मुंह से गलाज़त निकलेगी। ये लोग पाकिस्तान में रहते हैं, मैं दोबारा कह रहा हूँ, ये लोग पाकिस्तान का खाते हैं, ये अपने आप को पाकिस्तानी भी कहते हैं, इनमें से अक्सरियत अपने आप को मुसलमान भी कहते हैं, लेकिन इनका काम गैरों के और मुल्क दुश्मनों और इस्लाम दुश्मनों के टुकड़ों पर पलना है। इनकी ड्यूटी है कि कभी इन्होंने इस्लाम के खिलाफ बोलना है, कभी इन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ बोलना है, और इस्लाम और पाकिस्तान के खिलाफ बकवास करने के बाद ही इन्हें तनख्वाह मिलेगी। मैं लफ्ज़ तनख्वाह वापस लेता हूँ। तनख्वाह तो मेहनत करने वालों को मिलती है, काम करने वालों को मिलती है, इन्हें भीख मिलती है। ये पाकिस्तान और इस्लाम पर भोंकने की भीख लेते हैं। ये पाकिस्तान और इस्लाम के शायर के खिलाफ बकवास करने की भीख लेते हैं। ऐसी बकवास कुछ रोज कबल एक साहब ने की। ये साहब नाम नहाद प्रोफेसर हैं, इन्हें प्रोफेसर कहा जाता है, न जाने क्यों इन्हें प्रोफेसर कहा जाता है, मुझे समझ नहीं आती। दूसरी बात यहाँ पर अहम ये है कि ये जो हमारे मीडिया के दोस्त हैं, इनका भी इसमें बहुत बड़ा किरदार है। आप किसी मोटर मैकेनिक से, किसी इलेक्ट्रीशियन से दवाई लेने नहीं जाते, लेकिन मुझे समझ नहीं आती कि किसी प्रोफेसर को, किसी दुनियावी तालीम वाले को बिठाकर पर्दे पर बात क्यों की जाती है। आप किसी हकीम से अपनी गाड़ी का इंजन ठीक नहीं करवाते, लेकिन मुझे समझ नहीं आती किसी प्रोफेसर को बिठाकर उससे इस्लाम के मामलात और अहकामात पर बात क्यों करवाई जाती है। रेटिंग की दौड़ में पागल मेरे दोस्त ऐसी हरकतें करते हैं और करते रहेंगे, और न जाने क्या क्या करते रहेंगे। पर्दे के खिलाफ एक साहब ने कुछ कहा, मैं उन अल्फाज को रिपीट नहीं करना चाहता, क्योंकि मैं पहले कह चुका हूं कि ये लोग पाकिस्तान और इस्लाम के खिलाफ भोंकने की भीख लेते हैं। न तो मैं भोंकता हूं और न मैं भीख लेता हूं। मैं कुछ यहाँ पर आयात आपके सामने रख देता हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सूरह नूर में फरमाते हैं, ऐ पैगंबर मुसलमान औरतों से कह दो कि अपनी निगाहें नीची करें और अपनी अस्मत में फ़र्क न आने दें और अपनी जीनत जाहिर ना करें। सूरह अज़ाब में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, और जब पैगंबर की बीवियों से सामान मांगो तो पर्दे के बाहर से मांगो। सूरह अज़ाब में ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, नबी अपनी बीवियों, बेटियों और मुसलमान औरतों से कह दो कि वो अपने ऊपर चादरें लटका दें। लेकिन इन साहब को, जो कि खुद को मुसलमान कहते हैं, उन्हें लगता है कि पर्दा करने से लड़कियां पीछे रह जाएंगी, पर्दा करने वाली खवातीन तरक्की नहीं कर सकती, आगे नहीं बढ़ सकती। ये इन्हीं को लगता है। न तो ये नुसरत सहर अब्बासी को लगा, जो कि पहले बहुत मॉडरेट थी, फिर उन्होंने पर्दा करना शुरू कर दिया। न तो ये शहीद मरियम मुख्तार को लगा, और न ही ये शहनाज लगारी को लगा, जो कि पर्दा करने के बावजूद पाकिस्तान की पायलट है। इन साहब को लगा। इन्हें एक बार अपना मुंह ढांपना जरूर चाहिए, ताकि ये अपना मुंह ढांपे और फिर इन्हें पता चले कि ये पर्दा करने के नुकसानात हैं या नहीं। इससे एक तो फायदा ये होगा कि मुंह ढांपने से इन्हें पर्दे के फवायद और नुकसानात का पता चल जाएगा। दूसरा, कौम इनकी अजीबो गरीब और गलीज शक्ल देखने से भी महफूज रहेगी। मेरे साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग फंक्शनल की रहनुमा उज़्मा फारूकी मौजूद है। उज़्मा फारूकी चादर उड़ती हैं, अपने सर को ढांप के रखती हैं, मुल्क की सियासत में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेती हैं, मीटिंग्स करती हैं, इलेक्शन कैंपेन चलाती हैं। मैं उनसे पूछना चाहूँगा कि क्या पर्दे ने उनकी तरक्की को भी रोका। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया, आपने मुझे वक्त दिया उज़्मा। मेरा पहला सवाल, क्या पर्दा करने वाली खवातीन के लिए तरक्की करना और आगे बढ़ना मुश्किल है, क्या कहेंगी? देखिए जी, मेरी तो ये राय है और हमेशा से यही राय रही कि पर्दा करना हर मुसलमान औरत पे फ़र्ज़ है। और मैं हमेशा से ये मैसेज देती आई हूँ अपनी बच्चियों को, अपनी बहनों को, माँओं को, कि मॉडर्न होना बुरी बात नहीं, आप हिजाब में भी मॉडर्न रह सकते हैं। आप अपने अखलाक से, अपने किरदार से, अपने अमल से आप अपने आप को खूबसूरत बनाइए। और रहा सवाल ये बात कहना कि क्या पर्दा करने वाली ख़वातीन तरक्की नहीं कर सकती, ऐसा हरगिज़ नहीं है। पर्दा करने वाली ख़वातीन तरक्की कर सकती हैं।
اس کی مثال ہماری ایک پائلٹ ہیں جو حجاب کر کے جو ہیں وہ جہاز کو پورا کنٹرول کر رہی ہیں. اور سب سے بڑی بات کہ پردے میں جو حسن ہے وہ آپ جینس میں ٹاپ میں مجھے نہیں نظر آتا, مجھے نہیں لگتا. آپ اپنے گھر میں جو چاہیں پہنیں, آپ اپنے گھر میں جو چاہیں کریں, مگر مسلمان عورت ہونے کے ناطے میں یہی کہوں گی کہ حجاب بہت ضروری ہے, بہت ضروری. اچھا عظمیٰ یہ بھی فرمائیے گا کہ آپ کو ہم نے ہمیشہ چادر میں دیکھا, خود کو ڈھانپے ہوئے دیکھا, اور آپ ملکی سطح کی سیاست میں حصہ بھی لیتی ہیں, تو کیا آپ پر کبھی تنقید ہوئی؟ آپ کو بھی کسی نے ایسے جملے کہے؟ ہاں ایسا ہے. اس کو ہم جھٹلا نہیں سکتے. اگر ہم فی الحال کہہ دیں کہ نہیں جی ایسا نہیں ہے, ایسا نہیں ہے, ایسا ہرگز نہیں ہے. ایسا ہوتا ہے, تنقید کا سامنا کرنا پڑتا ہے, کیونکہ میں بھی پراپرلی عبایا پہنتی تھی, حجاب کرتی تھی, اور مجھے بھی کافی دفعہ تنقید کا سامنا کرنا پڑا. اور بڑے افسوس کے ساتھ میں یہ کہوں گی کہ مجھے کچھ خواتین نے ہی تنقید کا نشانہ بنایا, کچھ مرد حضرات نے نہیں. انہوں نے تو ہمیشہ عبائی کو اور حجاب کو اپریشیٹ کیا, مگر میری کچھ بہنوں نے, اللہ پاک ان کو نیک ہدایت دے, تنقید کا نشانہ مجھے بنایا. مگر میں نے ابھی بھی اپنی چادر اور اپنا دوپٹہ نہیں اتارا, نہ ہی میں اپنی چادر اور اپنے دوپٹے کو کبھی اپنے آپ سے دور کر سکتی ہوں, کیونکہ یہی میری شان اور پہچان ہے. اس بات یہ بھی فرمائیے گا کسی عورت کے لیے, یا میں یوں کہہ دوں اس کی حفاظت کے لیے, اس کی بہتری کے لیے پردہ کتنا اہم, اسے کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے؟ تحفظ کی راہ سوال آپ نے بات کی, تو ایک عورت کی پہچان ہے اس کی چادر, اس کا دوپٹہ, اس کا مان ہے. تو اس مان کو اور اس تحفظ کو خدارہ ہر عورت جو ہے اپنے اوپر لازم کر لے, تاکہ ہمارے معاشرے میں جو ظلم کی بربریت ہے, دماغوں کی گندگی ہے, اس سے اپنے آپ کو ہم بھرپور نہیں کہتے کہ ہم 110% اس کو سیو کر لیں گے, مگر کافی بری نظروں سے ہم خود کو سیو کر سکتے ہیں. میں ایک سیاست دان ہوں, لوگوں کے ساتھ ملنا جھلنا, انٹروڈکشن رہتا ہے میرا, جن میں میرے بھائی بھی ہیں, میری بہنیں بھی ہیں, مگر کبھی میں نے خود کو اتنا اوپن کسی میٹنگ میں کہیں نہیں رکھا کہ وہاں پر مجھے کسی عجیب نظر کا سامنا کرنا پڑے. تنقید کا سامنا میں نے جیسے پہلے کہا کہ عورتوں کی طرف سے, خواتین کی طرف سے مجھے کرنا پڑا, مگر مجھے یہ فیل ہوتا ہے کہ آپ جتنے با کردار ہیں اتنے ہی با حجاب بھی ہو جائیں. اس بار لاسٹ کویسچن, پردے کے خلاف بولنے والوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گی؟ پردے کے خلاف بولنے والوں کو میں ایک یہی اہم میسیج دینا چاہوں گی کہ پردے کے خلاف وہی بولتے ہیں جو خود با پردہ نہ ہوں, اور پردے کے خلاف وہی بولیں گے جو مسلمز نہ ہوں. تو میرے اسلام نے مجھے اور میری تمام مسلمان بہنوں کو اپنے آپ کو چھپا کر رکھنے کا, اپنے آپ کو سمیٹنے کا حکم دیا. میں تو ہمیشہ اس کو فالو کروں گی, اور اپنی سننے والی بہنوں کو, ماؤں کو, بیٹیوں کو بھی یہ میسیج دوں گی کہ تحفظ میں ہی پردہ ہے, پردے میں ہی تحفظ ہے. ماڈرن ہونا بری بات نہیں ہے, ایکسٹرا آرڈنری ماڈرن ہونا بری بات ہے. بہت شکریہ عظمیٰ فاروقی, آپ نے ہمیں وقت دیا, اور میں اپنے ناظرین سے بھی کہنا چاہوں گا کہ یہ جو لوگ, ایک بار پھر میں کہوں گا کہ اسلام اور پاکستان کے خلاف بھونکنے کی ڈیوٹی پر مامور ہیں, کے خلاف بکواس کرنے کی ڈیوٹی پر مامور ہے, اس ایجنڈے پر مامور ہے, آپ نے اور ہم سب نے ان کا تعاقب کرنا ہے. آپ نے اور ہم سب نے ایسا پیغام دینا ہے کہ جو کہ مثبت پاکستان کا پیغام ہو, جو کہ اسلام کا حقیقی چہرہ ہو. مجھے اور میری پوری ٹیم کو اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.